नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं। इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से गुफ्तगू की है, लेकिन आपको आज एक स्पेस सुनवाएंगे, उसे आपके सामने रखेंगे। उमर अयूब साहब के साथ तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने, तहरीक इंसाफ के नौजवानों ने क्या हाल किया है, लिटरली आप दंग रह जाएंगे। ये पहली दफा हो रहा है कि जो कारकुन है, जो आम वोटर सपोर्टर है, वो जनाब अब खड़ा हो रहा है, और ना सिर्फ खड़ा हो रहा है बल्कि वो जवाब दे रहा है। वो पूछ रहा है अपनी लीडरशिप से कि जनाब ये क्या ड्रामा है, खान जेल के अंदर मौजूद है और आप लोग कोई स्क्रिप्ट के ऊपर एजिटेशन नहीं क्रिएट कर पा रहे, बल्कि एग्जैक्ट आपको दिखाएंगे, सुनवाएंगे, आपको पता चलेगा। लेकिन उससे पहले आपको रावलपिंडी लिए चलते हैं, पिंडी की तरफ लिए चलते हैं। पिंडी के अंदर पाकिस्तान की क्रिकेट टीम नहीं है, बल्कि ये टुक टुक रिक्शा टीम है जो कि खेल रही है। पाकिस्तानी क्रिकेट के साथ रिजीम चेंज के बाद जो खिलवाड़ हुआ, रमीज राजे को हटाया गया, सेठी को लाया गया, नजीम सेठी को, सेठी के बाद जनाब जक्का अशरफ को लाया गया। जो खिलवाड़ किया गया है, उस खिलवाड़ ने पाकिस्तानी क्रिकेट को लिटरली बर्बाद करके रख दिया है। इस वक्त भी पाकिस्तान दूसरे टेस्ट मैच में इस वक्त शदीद तरीन मुश्किलात का शिकार है। 184 रन का टारगेट बड़ी मुश्किल से दिया है, लेकिन जाहिर हमें यह बेचा जाता रहा कि बॉब्जी द किंग, बॉब्जी द किंग, बॉब्जी कर लेगा, बॉब्जी किंग है, बॉब्जी कर लेगा। बॉब्जी ने तो कुछ नहीं किया, और ना ही शान मसूद अंग्रेजी बोलने वाले ने कुछ किया, ना ही शाहिन शाह अफरीदी जो कि शाहिद खान अफरीदी की पॉलिटिक्स का शिकार हुआ उसने कुछ किया। लेकिन पाकिस्तानी अवाम को कुछ हुआ है। ये बराए मेहरबानी फुल स्क्रीन पर रावलपिंडी स्टेडियम की तस्वीरें दिखाएं। ये अब तस्वीरें देखें, ये पिंडी स्टेडियम है, और ये पिंडी की वो मेन जगह के ऊपर स्टेडियम है जो सेंटर में बनाया गया है, कि जिसके आसपास फूड स्ट्रीट है, यानी रोटी खाने की जगह है। और अब यकीन माने कि यहां पर आम अगर ढोल भी बजाए ना, 1000-2000 बंदा इकट्ठा हो जाता है। लेकिन रावलपिंडी ग्राउंड के अंदर मुफ्त टिकट रखा गया है कि सिर्फ शनाख्ती कार्ड दिखाएं और मुफ्त मैच देखने आ जाएं। वहां पर 10 बंदे क्रिकेट मैच देखने नहीं गए, 10 बंदे क्रिकेट मैच देखने, ये टेस्ट मैच आपका देखने नहीं गए। ये अवाम मुतनाफर हो चुकी है। ये अवाम का गैर आलानिया खौफनाक किस्म का बाइकआउट है। अवाम ने आपको रद्द कर दिया है, अवाम ने आपको उठाकर बाहर फेंक दिया है, और अवाम अब आपको जनाब कोई ताली बजाने के लिए, कोई सलूट मारने के लिए, कोई सीटें बजाने के लिए अवाम नहीं आ रही। ये अवाम शो कर रही है कि लोग असल में मुतनाफर हो रहे हैं, लोग आपके खेलों के ग्राउंड से बाहर जा रहे हैं, लोग आपकी क्रिकेट से दूर हो रहे हैं। ये एक हमला है, और ये पिंडी स्टेडियम की बराए मेहरबानी देखे। बल्कि मैं एक और तस्वीर आपको दिखाएंगे। ये स्टूडेंट्स को, तालिब इल्मों को जबरदस्ती लाकर यहां पर बिठाया गया है। अंदाजा लगा लें कि बगैर ऊपर कोई शेड नहीं है, और इन नौजवान बच्चों को लाकर वहां पर जबरदस्ती वो ईंटें लगाकर वो जगह बनाई गई है, और वो गर्म है, शदीद तवा बना हुआ है, उसके ऊपर लाकर इन नौजवानों को जनाब बिठाया गया है, और कि यहां पर जनाब आप बैठें और आप यहां पर बैठकर आप मैच देखें, और मैच देखकर जनाब आप लोग तालियां बजाएं, ताकि कम से कम कैमरामैन को इतनी स्पेस मिल जाए कि वो इस तरफ जनाब कैमरा लगा ले। ये क्रिकेट का हाल है जो हम सब ने तजुर्बात की रोशनी में किया है। मोहसिन नकवी को लाकर, मोहसिन नकवी को ऊपर बिठाकर, और मोहसिन नकवी जिस चीज को हाथ लगाते हैं उसका बेड़ा गर्क करके रख देते हैं। बीइंग एन इंटीरियर मिनिस्टर, वजीर दाखिला, इनके होते हुए पंजाब पुलिस को कच्चे के डाकू ने फेंटा लगाया है, तगड़ा फेंटा लगाया, पुलिस का मुराल नीचे गिर गया है। इनके वजीर दाखिला होते हुए बलूचिस्तान के अंदर जनाब तबाही निकली है, और एक ऐसा माहौल बना पाकिस्तान के अंदर कि जहां पर सुबाइयत के जज्बे उभारे गए हैं। लेकिन मोहसिन नकवी साहब लाडले हैं, और कभी कोई लीगल स्टेटमेंट दे देते हैं कि ना भी ये सच्चों की मार है, और कभी क्रिकेट के बारे में कहते हैं मेरे पास कोई जादू की छड़ी नहीं है, क्रिकेट ठीक हो जाएगा, लॉन्ग टर्म प्लान। और इस मुल्क के अंदर सबसे बड़ा फ्रॉड ये है कि कुछ चीजें सामने हो रही हैं और कुछ चीजें हम पीछे कर रहे हैं, जो कि आपको दिखाई नहीं दे रही, कुछ चीजें हम पीछे कर रहे हैं। पीछे कौन सी चीजें और क्या दिखाई नहीं दे रही वो आप सबको पता है। लेकिन बहरहाल स्पेस की तरफ आते हैं। ये जनाब स्पेस उमर अयूब साहब हैं, यहां पर मौजूद है, और तहरीक इंसाफ इस स्पेस को होस्ट कर रही है। सेक्रेटरी जनरल पीटीआई, अपोजिशन लीडर कौमी असेंबली, तहरीक इंसाफ के स्टालवर्ट बड़ी शख्सियत है इस वक्त। इनके साथ क्या हुआ है, बराए मेहरबानी ये 1-1.5 मिनट का क्लिप सुने, उससे आपको अंदाजा हो जाएगा। So there's a very controlled game going on. So there's no way to verify जो उमर अयूब साहब कह रहे हैं कि खान साहब ने कॉल नहीं दी या whatever it is. लेकिन we are उमर साहब तो मिलते हैं ना bro, लेकिन we don't know what उमर साहब is telling us. Is he telling us 100% बाहर आके एक बहुत ही छोटे ग्रुप को फिर तो एंड ऑफ स्टोरी कर रहे हैं भाई, फिर तो एंड ऑफ स्टोरी कर देना भाई मेरे फिर तो एंड ऑफ स्टोरी। आप अपने फाउंडर चेयरमैन की बात नहीं मान रहे, आप अपने सेक्रेटरी जनरल की बात नहीं मान रहे, देन व्हाट आर वी अ पॉलिटिकल पार्टी और आर वी अ सर्कस? और हम पॉलिटिकल वर्कर्स का एक बहुत बड़ा स्टेक है। जिन्होंने 8 फरवरी को निकल के वोट दिया था ना, उन्होंने आपको असेंबली खेलने के लिए वोट नहीं दिया था। वी गave vote to खान को फ्रीडम। Excuse me, but I'm an elected secretary general of the party. मैं आपकी बात बहुत सुनी है, आप मुझे इंटरप्ट ना करें, मुझे मेरी बात करने दें, मैं चला जाऊंगा फिर। आप मुझे मेरी बात कंप्लीट करें, फिर मेरा भी सवाल सुनिएगा, ठीक है ना अनारो? ठीक है, थैंक यू सो मच। नहीं मुझे सवाल पूछने दीजिएगा, आप जाइएगा मत, सवाल मेरा सुन के जाइएगा। गो अहेड।
تھینک یو سو مچ جبران بھائی. یو نو می برو, میں کافی سالوں سے آپ کے ساتھ آ رہا ہوں. آئی ایم ناٹ گونا گو اینی ویئر. پر دیکھیں ایک چیز جو کامن ورکرس میں آپ پول کرا کے دیکھ لیں گے نا, جو کرنٹ لیڈرشپ ہے, وی ڈونٹ ایون سی ریفلیکشن آف خان صاحب ان دس لیڈرشپ. آپ صرف ایک آپ کال دیں گے نا پی ٹی آئی کی آفیشیل اسپیس کر کے, پیپل ول کم آؤٹ. تو دس از دا وے اٹ از. تو سو فار سچویشن اس پہ آ گئی ہے کہ لوگ صرف ابھی علیمہ خان کی بات کو یقین کریں, لیڈرشپ پہ کسی کو بھروسہ نہیں ہے, بیکاز دے آر آل بزی ڈوئنگ دیئر لٹل تھنگس. اور اس کے بعد یہ بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی, بلکہ اس نوجوان نے کہا کہ ہمیں بولنے دیں, ہمیں بات کرنے دیں, میں اس لیڈرشپ کو لیڈرشپ نہیں مانتا. عمران خان وہاں پر موجود ہے اور آپ سڑک کے اوپر کوئی ایجیٹیشن, کوئی کرائسس کریٹ نہیں کر سکتے. مزید سن لیں کہ وہ نوجوان اصل میں کیا کہہ رہا ہے, اور یہ سارا رد عمل ہے ہم نے خود ترنول سے رپورٹنگ کی ہے. اب یقین مانے ترنول کے اندر رات کی تاریکی میں 5-7 ہزار بندہ وہاں پر موجود تھا. لوگ اپنی جیب سے کرایہ خرچہ کر کے آئے تھے, لیکن صبح یہ اپنے گھوڑے لے کر بھاگتے ہیں اڈیالہ جیل کی طرف. عمران خان کو جا کر پکچر پینٹ کر کے کہانی سامنے رکھ دیتے ہیں, اور اس کے بعد آپ حال دیکھتے ہیں کہ عمران خان کہتا ہے جی ٹھیک ہے, اگر آپ نہیں کر سکتے تو نہ کریں جلسہ, نہیں کر سکتے تو نہ کریں, ٹھیک ہے, پھر بیک فٹ پر چل جائے. اور یہ سب بھاگ کر بیک فٹ پر چلے جاتے ہیں. رؤف حسن صاحب وائس آف امریکہ کو انٹرویو دیتے ہیں, اور انٹرویو میں لٹرلی بھیک مانگتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے, بھیک مانگ, کہتے ہیں دیکھیں جی ہم نے تو سب کچھ کر لیا ہے, اب وہ آگے سے ہمیں کچھ گھاس نہیں ڈال رہے تو ہم کیا کریں. یعنی ایک بندہ ہے اڈیالہ جیل کے اندر ڈٹا ہوا ہے, ایک بندہ ہے جو انٹرنیشنلی سب سے بڑی خبر ہے, ایک بندہ ہے جس کی سب سے بڑی اسٹریٹ پاور ہے پاکستان میں, ایک بندہ ہے کہ جو ایسا پاکستان کے اندر ماحول بنے, یعنی پی ڈبلیو ڈی کے ملازمین نکلے ہوئے, یوٹیلیٹی سٹور کے ملازمین تھے, پاکستان کے اندر ایک تباہی نکلی ہے, لیکن ان کی لیڈرشپ کوئی بندہ ان سے مل رہے ہیں, کوئی ملاقات کر رہے ہیں. کم از کم تحریک انصاف کے لوگوں کو جانا چاہیے تھا, اسلام آباد کے اندر موجود تھے, لیکن یہ ٹائی کوٹ پہن کر یا کپڑے استری کروا کر قومی اسمبلی میں جا کر جناب تقریر کر لی, خان کہہ دیا, پھر واپس آ گئے. تو لوگ تو ظاہر ہے غصے میں ہیں, شدید ترین غصے میں ہیں, اور لوگ اب باقاعدہ سے اس کے اوپر ریئیکٹ بھی کر رہے ہیں. اب عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں آج کچھ عام ترین گفتگو کی ہے, وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. عمران خان نے کہا کہ جناب نواز شریف 2.5 سال تک ووٹ کو عزت دو کا کہتے رہے, فوج اور مارشل لا پر تنقید کرتے رہے. خواجہ آصف نے فوج کو جتنا برا بلا کہا ہے کسی نے نہیں کہا ہے. گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں 2 نئی انٹریاں ہونے والی ہیں. ایک انٹری اس یوٹرن پر ہوگی جس میں ووٹ کو عزت دو کا کہہ کر بوٹ کو عزت دی گئی ہے. یعنی اگین ظاہر ہے نون لیگ کی جو قیادت ہے, یا جو احسن اقبال صاحب جو ارسطو آج جو انہوں نے چینج کیا اپنا سٹانس, اس کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے. احسن اقبال نے پہلی مرتبہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کا بتایا تھا. احسن اقبال نے فوج سے متعلق کہا تھا کہ یہ ریاست کے اندر ریاست ہے. احسن اقبال یہ بھی کہتے رہے کہ پاکستان میانمار بننے جا رہا ہے. اس کے بعد عمران خان نے کہا کہ جناب 9 مئی ختم ہوا تو ان کی حکومت اور سیاست دونوں ختم ہو جائیں گے. جمہوریت کی باتیں کرنے والے بوٹ کے آگے لیٹ گئے ہیں. 9 مئی کی تحقیقات کرنی ہے تو اس لیے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. جب بھی مذاکرات کی بات ہوتی ہے تو یہ 9 مئی کا شور مچا دیتے ہیں. 9 مئی ان کی انشورنس پالیسی ہے. عمران خان کے اڈیالہ جیل میں گفتگو, مجھے اغوا کرنے کا جس نے حکم دیا اور جس نے سی سی ٹی وی فوٹیج غائب کی ہے, 9 مئی کی سازش اسی نے کی ہے, اور وہ 9 مئی کو انشورنس کے طور پر بار بار استعمال کر رہا ہے اور چیزوں کو ہر دفعہ آگے لے کر آ جاتا ہے. تو سخت ترین گفتگو عمران خان نے اڈیالہ جیل کے اندر آج بھی کی ہے. اور اگین عمران خان نے کہا کہ جناب بوٹ کو عزت دو والی یہ گفتگو اور بات چیت کر رہے ہیں. دوسری طرف آپ دیکھیں تو اڈیالہ جیل کے جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ہے جناب محمد اکرم صاحب, انہیں اٹھایا گیا, غائب کیا گیا, ان کی بیگم نے درخواستیں بھی ڈالی ہیں. یہ بات بڑی واضح ہے کہ محمد اکرم کے اوپر ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے, لیکن جس طرح کی عزت اس معاشرے میں محمد اکرم کی یا پروفیسر ریاض صاحب کی ہوئی ہے, یہ غیر معمولی ہے. یا آنریبل جسٹس جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جہانگیری صاحب ہیں, ان کی عزت, ان کے بچوں کی عزت, ان کی نسلوں کی عزت, لوگ جس عزت اور احترام کے ساتھ انہیں دیکھ رہے ہیں, یہ ایسی عزت اور احترام پہلے کبھی نہیں کسی کو ملا. یعنی ایک بندہ جس کے خلاف نظام کھڑا ہو گیا اور پھر اس کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے, لیکن اس کے باوجود لوگ اس کی عزت اور احترام کرتے ہیں. اب یہ محمد اکرم صاحب کے ساتھ کیا ہوا ہے, پنجاب حکومت نے 14 اگست سے لاپتہ ہونے والے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جناب ایگزیکٹو کنٹرول محمد اکرم کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا ہے. محمد اکرم پر جیل قوانین کی خلاف ورزی کا الزام ہے, محکمے سے برخاستگی اور بھاری جرمانے کی سفارش کی گئی ہے. محمد اکرم سے 7 روز میں جواب طلب یعنی شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے. محمد عمران صاحب لکھتے ہیں, لگتا ہے کہ محمد اکرم کوئی بات ان کی مان نہیں رہا, بلکہ محمد اکرم ڈٹ گیا ہے اور ان کی باتوں میں یا ان کے ڈر اور خوف میں نہیں آ رہا. اسی لیے تو کبھی گھر خالی کرانے کا نوٹس آ رہا ہے اور کبھی محکمانہ کارروائی کے مراسلے, یعنی محکمانہ کارروائی ہوگی, برخاست کیا جائے, گھر کا نوٹس, گھر خالی کرو, یہ کر دو, وہ کر دو, بچوں کو دھمکیاں, یہ ساری چیزیں محمد اکرم صاحب کے ساتھ ہو رہی ہیں. لیکن دوسری طرف وہ ایسے خبریں آ رہی ہیں کہ جناب وہ ڈٹے ہوئے ہیں. انٹرنیشنلی عمران خان اس وقت بڑی خبر بنا ہوا ہے, اور ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ جناب ایک بڑی پرومیننٹ صحافی انہوں نے اس حوالے سے ایک یوٹیوب ویڈیو بھی کی ہے اور پیغام بھی جاری کیا ہے, اور جو ٹائٹل ہے ویڈیو کا وہ ہے ہیٹرز بی خان فیوزڈ, عمران's آکسفورڈ bid is pure genius. انہوں نے لکھا ہے, یہ لکھتی ہیں کہ let's give the world's most famous political prisoners
a boost in the campaign to get him elected as the Oxford Chancellor. और ये इन्होंने लिखा कि जनाब चले सब मिलकर हेल्प करते हैं, बूस्ट करते हैं कि दुनिया का मोस्ट फेमस पॉलिटिकल प्रिजनर, दुनिया का सबसे मशहूर सियासी प्रिजनर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर बने। तो खान के हवाले से एक बैनुल अक़वामी इंटरनेशनली राय है जो कि मजीद मजबूत होती जा रही है। ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में siyaasat.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। siyaasat.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मवाज के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाए? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।